जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। पाकिस्तान का 65वां यौम आज़ादी आज हम बना रहे हैं। आज़ादी की खुशियां तो हैं, लेकिन साथ दिल बर्दाश्ता होता है पाकिस्तान के हालात देख के, ज़मीनी हक़ाइक़ का जब हम देखते हैं। जैसे हमने पहले भी जिक्र किया कि बलूचिस्तान में 11 अगस्त को इंडिपेंडेंस डे मनाया गया, तो एक पाकिस्तान के रहने वाले और पाकिस्तान के आज के हालात किस किस्म के हैं, और वफाकी हुकूमत का अगर हम जब जिक्र करते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो कुछ हमारी नज़र से स्टेटमेंट्स गुजरे कि मुल्क टूट सकता है, इस तरह की बातें हमने सुनी, तो इसमें कितनी हकीकत है, इसी पे हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं सेनेटर अनवर बेग साहब, हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं सीनियर रहनुमाई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। फौजिया कसूरी साहिबा हमारे साथ तशरीफ़ रखती हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, विमेन विंग की सरबराह भी हैं। और सेनेटर सईद गनी साहब हमें ज्वाइन करेंगे कराची से, सीनियर रहनुमाई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से आपका ताल्लुक है। सबको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। बेग साहब, ये मुल्क टूटने की जो धमकियां दी जा रही हैं, गिलानी साहब का उन्होंने कहा कि जी अगर खत लिखा गया या दोबारा एक वजीर आजम को इस वक्त भेजा गया तो मुल्क टूट सकता है। कायरा साहब को मैंने सुना, उन्होंने कहा जी मुल्क टूट सकता है। आप भी कह रहे हैं, वजीर आजम अब कह रहे हैं, जो राजा परवेज अशरफ हैं वो भी कह रहे हैं कि मुल्क टूट सकता है। कुछ इस तरह के हालात, आज 14 अगस्त का दिन है, तो क्या पाकिस्तान टूट सकता है शख्सियात के आने जाने से? देखें जी, मैं बड़ी सीधी सी बात कर रहा हूँ कि ये प्रॉब्लम जो है ये इन्होंने सेल्फ क्रिएटेड है पीपल्स पार्टी का। मुल्क इंशाल्लाह कहीं नहीं जाएगा, मुल्क यहीं रहेगा। और ये पाकिस्तान के 18 करोड़ आवाम में इतनी हिम्मत है, वी कैन इवन बिल्ड पाकिस्तान फ्रॉम स्क्रैच, ऐसा कोई मसला नहीं है। इस वक्त प्रॉब्लम ये है इनकी करप्शन का, और ये करप्शन की वजह से ये भाग रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से। सुप्रीम कोर्ट से ये करना चाह रहे हैं मुकमुका। सुप्रीम कोर्ट मुकमुका नहीं कर सकती। यू हैव टू गो एज पर लॉ एंड द रूल ऑफ द कंट्री। आप ये बताएं, अगर मुल्क टूट सकता था, ये गिलानी साहब जो इतनी बड़ी करप्शन में इन्वॉल्व होके ये इनको जो बम्प ऑफ किया है, इन्होंने प्रोटेस्ट क्यों नहीं किया? तो ये कह रहे हैं, गिलानी साहब भी कह रहे हैं कि अब अगर खत लिखने का मामला हुआ, गिलानी साहब के कहने से गिलानी साहब तो पहले अपनी करप्शन का हिसाब देना कौम को। जो 4 करोड़ रुपए इन्होंने दिए एग्रीकलचर डेवलपमेंट बैंक को, वो कहां से पैसे लेके आए? 52 करोड़ का इनके ऊपर कर्जा चढ़ा हुआ था जो इन्होंने 20 साल से दिए नहीं थे। वो 4 करोड़ कहां से ला के आए? मुकमुका इन्होंने किया इसके साथ, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट बैंक के साथ। कहने का मकसद ये है, फिर जो लाहौर में 4-3 घर लेके बैठे हुए, ये मैं वो चीजें बता रहा हूँ जो सामने नजर आ रही हैं। उसका इलेक्शन कमीशन की आप इनकी डिक्लेरेशन ऑफ एसेट्स देखें। मार्च 08 में हमें पता था ना गिलानी साहब की क्या हालत थी, और आज देखें पजेरोज और खुदा ना खास बेटा लगा हुआ ड्रग में। एक हज में खुदा को खौफ करें, मुल्क कहीं नहीं जाता। अगर नुकसान होगा पीपल्स पार्टी को होगा, और पीपल्स पार्टी को बहुत सख्त नुकसान होगा ये आइंदा इलेक्शन के अंदर इंशाल्लाह। फौजिया कसूरी साहिबा, ये अब जो मैंने जिन स्टेटमेंट्स का जिक्र किया कि मुल्क टूटने की धमकियां दी जा रही हैं कि अगर ऐसा हुआ, वज़ीर आज़म घर गए तो मुल्क टूट सकता है, अगर जमहूरियत को कमज़ोर किया गया तो मुल्क टूट सकता है। और वो जो एक बात की गई, वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि जी अगर फ़ौज मुल्क बचा सकती तो बांग्लादेश कभी ना बनता, मुल्क कभी ना टूटता। तो ये टूटने की बातें जो आज 14 अगस्त को हम सुन रहे हैं, क्या वाकई इनमें हकीकत लग रही है आपको? सबसे पहले तो आसमा थैंक यू वेरी मच, और अल्लाह हमारे मुल्क को आबाद रखे। पाकिस्तान की फ्लैग भी लेके आई। मैं तो इसलिए लाई हूँ, आपने तो हरा पहना और इन्होंने तो हरी टाई लगाई है, तो मैं आई एम ग्लैड मेरे साथ मेरा फ्लैग था। देखिए आसमा, पहली बात हम बहुत खुशकिस्मत हैं कि हम उन लोगों में से हैं कि हम एक आज़ाद पाकिस्तान में पैदा हुए अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे बुजुर्गों ने और जिन लोगों ने सैक्रिफाइसेस की ये मुल्क लाने के लिए, अफसोस की बात यह है कि ये हमारा मुल्क कभी सही रास्ते पे चल नहीं सका। बहुत मिसमैनेजमेंट थ्रू आउट हिस्ट्री रही, और ये 66 ईयर्स जो पाकिस्तान के गुजरे। मगर आज मैं समझती हूँ इंशाल्लाह कि अभी बहुत उम्मीद है। अल्लाह ने चाहा, ये टूटना वूटना ये सब फजूल बातें आसमा। पाकिस्तान के अंदर आप ये देखिए कि कोई पॉलिसी का क्राइसिस नहीं है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा क्राइसिस आज लीडरशिप का क्राइसिस है। पाकिस्तान तड़प रहा है एक आज़ाद, एक खुददार, एक खुद मुख्तार, एक ऐसी क़यादत के लिए जिनमें जज्बा हो असल मायनों के अंदर पाकिस्तान को संभालने के लिए, सच्चाई हो, जो ईमानदार लीडरशिप हो, जो हमारे मुल्क के लिए अच्छा कर सके। मुल्क कहां से अल्लाह ना करे मुल्क नहीं टूटेगा। देखिए आसमा, पोस्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर इटली के अंदर
شاید ان کی 50 سال کی ہسٹری میں 40 حکومتیں آ گئیں. حکومتیں تو چاہنی جانی والی چیز ہوتی ہیں, who cares, حکومتیں آتی ہیں, کام صحیح نہیں کرتی, چلی جاتی ہیں, مگر ملک قائم رہتے ہیں اگر آپ کے ادارے مضبوط ہوتے ہیں, اگر آپ کی ایک فاؤنڈیشن صحیح ہوتی ہے آپ کے سسٹمز کی, وہ چیز کو پاکستان کی ضرورت ہے, ملک چلتا رہتا ہے. غنی صاحب آپ یہ بتائیں, آپ کی ہی جماعت سے ہم سن رہے ہیں ملک ٹوٹنے کی باتیں اس طرح سے ہو رہی ہیں کہ جی خط لکھا گیا یا وزیر اعظم آتے جاتے رہے, ملک ٹوٹ سکتا ہے. میں آرمی چیف کا ایک جو کل رات کو انہوں نے خطاب کیا قاقول میں, وہ میں پڑھ رہی تھی کہ اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ملک کی موجودہ تشویشناک صورتحال, اقتصادی صورتحال کا ذکر کر رہے ہیں, بدعنوانی, کرپشن, معمول کی شہری سہولتوں کی روز بروز بگڑتی ہوئی حالت کے بارے میں پاکستان کے عوام کی پریشانیوں سے بخوبی آگاہ ہیں. تو آپ کے آرمی چیف بھی کرپشن, بدعنوانی, اقتصادی صورتحال کا وہ ذکر کر رہے ہیں, تو یہ پھر اگر یہ صورتحال ہے اور معاملہ جب خط لکھنے تک آتا ہے تو پھر کہا جاتا ہے جی ایسا اگر ہوا تو شاید ملک ٹوٹ سکتا ہے. آسما پہلی بات تو یہ ہے کہ جو میں نے گیلانی صاحب کی باتیں سنی اس میں انہوں نے یہ الفاظ نہیں کہے جس طرح آپ ادا کر رہی ہیں کہ انہوں نے کہا کہ خط لکھنے سے ملک ٹوٹ جائے گا. یہ انہوں نے بالکل نہیں کہا. ان کے الفاظ یہ تھے کہ اگر دوسرے پرائم منسٹر کو نکالا گیا تو یہ ملک توڑنے کے مترادف ہوگا. اگر مطلب آپ نے ایسا اقدام کیا تو یہ ایک ایسا ایکشن ہوگا کہ جس طرح ملک کو توڑتے ہیں یہ ایسا ہی ایکشن ہوگا. اس کی تشریح یا تفصیل تو گیلانی صاحب خود دیں گے, لیکن ان کے الفاظ کو اگر ہم کریکٹلی لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ غالباً ان کا اشارہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اس ملک کی واحد جماعت ہے جو پاکستان کے ہر شہر, ہر کونے میں ہے, جس میں ہر رنگ و نسل کا شخص پارٹی کے اندر موجود ہے اور پارٹی کے ہمدرد ہر جگہ پائے جاتے ہیں. پیپلز پارٹی کو ماضی میں مختلف بنیادوں پر انتقامی کارروائیوں کو نشانہ بنا کر ختم کرنے کی کوششیں کی گئی ہیں, یہ آپ بھی مانیں گی اور انور بیگ صاحب بھی مانیں گے اور فوزیہ قصوری صاحبہ بھی مانیں گی. لیکن باوجود ان ظلم و تشدد کے, ان زیادتیوں کے, ان انتقامی کارروائیوں کے, پیپلز پارٹی آج بھی اپنی بنیادوں پر قائم ہے اور کھڑی ہے. اب اگر دوبارہ آپ کوئی ایسے ایکشنز کریں گے جس سے پیپلز پارٹی کے جو بھی ہمدرد ہیں, جو ووٹرز ہیں, جو چاہنے والے ہیں, ان کے ذہنوں میں یہ چیز مزید پختہ ہو جائے کہ اس ملک کے اندر ہمارے ساتھ کوئی ایک مائنڈ سیٹ ایسا ہے جو پیپلز پارٹی کو برداشت نہیں کرتا, ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کر دیتا ہے, شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کو قتل کر دیتا ہے, ہمارے کارکنوں کو کوڑے مارتا ہے, ہمیں الیکشنز میں فیئر چانس نہیں دینے دیتے, ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکے پڑ جاتے ہیں, ہمیں زبردستی ہرا دیا جاتا ہے. تو ایسی جب صورتحال پیدا کر دیں گے تو یقینی طور پر وہ قوتیں جو ماضی میں اس ملک کے خلاف کام کرتی رہی ہیں لیکن پیپلز پارٹی کی موجودگی میں, پیپلز پارٹی کے وجود نے ان طاقتوں کو روکے رکھا. ایک سیکنڈ مجھے ذرا بات پوری کرنے دیں. دیکھیں میں نے نہیں پڑھا قاہرہ صاحب نے کیا کہا ہے ابھی, اس لیے میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا. دیکھیں جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو شہید کیا گیا تو آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ سندھ میں کس قسم کا ریئیکشن سامنے آیا تھا. آصف علی زرداری صاحب کو یہ کہنا کیوں پڑا کہ پاکستان کھپے, ایسے حالات تھے تو انہوں نے یہ جواباً کہا تھا. تو یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے ماضی میں کہ پیپلز پارٹی نے اس ملک کو یکجا رکھنے کے لیے بہت ساری قربانیاں دی ہیں, لیکن بجائے اس کے کہ ان قربانیوں کو ریکگنائز کیا جائے, پیپلز پارٹی کو اس ملک میں کھل کر سیاست کرنے کی اجازت ہونی چاہیے. پیپلز پارٹی کو اپنے پروگرام اور ان کے پلان کے مطابق چلنے کی اجازت ہونی چاہیے. جو سازشیں پیپلز پارٹی کو ختم کرنے کے لیے ماضی میں ہو رہی تھیں, محسوس کرتے ہیں کہ آج بھی شاید وہ لوگ وہ کردار اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں. تو یہ صورتحال اگر آپ پیدا کریں گے, دیکھیں آسما, یہ صورتحال اگر آپ پیدا کریں گے اور اس ملک میں وفاق کی سیاست کو کمزور کریں گے تو اس کا الٹیمیٹلی نتیجہ کیا نکلے گا؟